अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे जी। स्टूडेंट्स, नाइन्थ क्लास के चाहे आर्ट्स ग्रुप है, साइंस ग्रुप है, टेक ग्रुप है, सबके बच्चों के लिए उर्दू का जो पेपर है वो सेम होगा। बेटा, आपका जो मोनस मुज़क्कर का पोर्शन होता है वो बोर्ड के पेपर में आता है, और जो मोनस मुज़क्कर है वो इस तरह एमसीक्यूज़ की फॉर्म में आएंगे। अब ये जितने भी एमसीक्यूज़ मैंने निकाले हुए हैं ये पास्ट पेपर से हैं, और मैं हर साल बच्चों को यही तैयार करवाता हूँ। इन्हीं में से ये जो 2 पेज है ना, ये तो इन्हीं के क्वेश्चन बनाए, लेकिन आपको ये 2 पेज करने हैं। ये मैं इसको आपको दिखा देता हूँ। आप ये मत समझिएगा सर ये तो नया सिलेबस है। जो उर्दू बे है वो नया नहीं है, वो वही पुरानी चलेगी आपकी। तो ये 2 पेज अगर आप कर लेते हैं तो आपका मोनस मुज़क्कर का पोर्शन पूरा हो जाएगा। मोनस मुज़क्कर जो हैं वो आपके इन्हीं में से आएंगे, गारंटी है, मतलब इनसे बाहर नहीं आएंगे। तो आप ये मुझसे, मैं एक बार आपके लिए बोल के सुना देता हूँ। सिर्फ वीडियो सुन लेंगे आपको वैसे ही याद हो जाएंगे, क्योंकि ये वैसे ही एमसीक्यूज़ में आने हैं। मतलब आपने याद नहीं करने, मतलब इस तरह आएंगे। ये बोर्ड के ही क्वेश्चन मैंने निकाले हुए हैं। जैसे दामाद की दुरुस्त मोनस क्या है, तो बहू बेटी इस तरह आएंगे, तो उनमें से उठाना होगा। तो ये आप एक बार वीडियो सुन लें, आपको तैयार हो जाएंगे, और इंशाल्लाह ये गारंटी है इन्हीं में से आएंगे, क्योंकि ये बोर्ड के पेपर के हैं और मैं हर साल बच्चों को यही तैयार करवाता हूँ। ठीक है, तो वीडियो को बेटा ज़रूर लाइक कर दें। चैनल पे कोई बच्चा नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम बाकी भी सब्जेक्ट्स की इसी तरह तैयारी करवा रहे हैं, साइंस ग्रुप की, आर्ट्स ग्रुप की, सारे ग्रुप्स की। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बगैर टाइम ज़ाया। आसान है, आपने बस सुनते जाना है। आप सुनेंगे, वो आपके जहन में रहेगी, फिर एमसीक्यूज़ में आपको वैसे याद आ जाएगा। तो मामू मुमानी, शोहर बीवी, शहजादा शहजादी, खावंद बीवी, बाप माँ, बूढ़ा बुढ़िया, मियाँ बीवी, दामाद। अब देखिए वो आया हुआ था ना बोर्ड के पेपर में, दामाद बहू, बहनोई बहन, नाना नानी, नवासा नवासी, पोता पोती, नाना नानी, बेटा बेटी, फूफा फूफी, ताया ताई, घिसियारा घिसियारन, देवर देवरानी, चमार चमारी, मोहतर मोहतरानी। ये बहुत बार आया मोहतर वाला। अच्छा, अब आगे चलते हैं जी। मोहतर हो गया। यहाँ बादशाह मलका, सुनार सुनारी, अब्बा अम्मा, जेठ जेठानी, सुसर सास, कुम्हार कुम्हारी, रंडवा बेवा, फरंगी फरंगन, दादा दादी, गोजर गोजरी, लड़का लड़की, दुल्हा दुल्हन, भतीजा भतीजी, मुल्ला मुल्लानी। मुल्ला की मुल्लानी है, तो जो डिफरेंट हो ना उस पर ज़्यादा गौर किया करो, बाकी तो सीधे सीधे हैं। तो जो मुख्तलिफ नज़र आए उस पर गौर किया करो। बंदा बंदी, ऊँट ऊँटनी, साहबजादा साहबजादी, बंजारा बंजारन, कंवारा कंवारी, बछड़ा बछिया। ठीक है। इसके बाद जोलाहा जोलाही, भिकारी भिकारन, चच्चा चच्ची, पारसी पारसन, पंजाबी पंजाबन, मेंढक मेंढकी, चमार चमारन, मुगल मुगलानी, चौकीदार चौकीदारनी, नवासा नवासी, खान खानम खान। ये भी आया हुआ है देखें, खान की क्या है, खानम। मुज़क्कर खान है, वो कहते हैं ना खान साहब, और उसकी मोनस क्या होगी, खानम। उस्ताद उस्तानी, धोबी धोबन, सैयद सैयदानी, बतखा बत्तख, बराती बरातन। ये पहला पेज हो गया। ठीक है, इन्हीं में से आएगा आपका। मतलब आप एक बार ये सुन ले, वैसे ही आसान चीज़ें कोई एक दो हैं जो डिफरेंट है, ये सारे बोर्ड के हैं। सिख सिखनी, पठान पठानी, शेख शेखानी, भैंसा भैंस, कसाई कसायन, तंबोली तंबोलन, गधा गधी, चिंटा चिंटी, घिसियारा घिसियारन। ये दोबारा लिखा गया। चेला चेली, दुल्हा दुल्हन, बावर्ची बावर्चन, दर्जी दर्जन, जेठ जेठानी, सुनार सुनारन। अच्छा ना, सुनार का सुनारी भी हो सकता है, सुनारन भी हो सकता है, ये जो एमसीक्यूज में हो। ये भला क्यों मैंने अलग तरीके से लिखा है, क्योंकि ना बोर्ड के पेपर में एक बार ऑप्शन सुनारन था, एक बार सुनारी था, तो दोनों ठीक है। तो
آپ کے سامنے سنارن آئے، سنارن کو ٹک کر دیں، سناری آئے، سناری کو ٹک، تو آپ کے ذہن میں آئے گا سر یہ بھی تو ہو سکتا ہے دونوں ہو، تو ایسا نہیں ہوگا، ایک ہوگا، ٹھیک ہے۔ جوگی، جوگن، سکا، سکن، چھوکرا، چھوکری، فقیر، فقیرنی، حلوائی، حلوائن، کمہار دوبارہ آ گیا کمہارن، دیور، دیورانی، گنوار، گوارن، روگی، روگ، یہ کافی دفعہ آیا ہوا بورڈ میں، مرغا، مرغی، سیٹھ، سیٹھانی، موچی، موچن، سلطان، سلطانہ، مالک، مالکن بھی ہے، اب مالکا بھی ہے، تو کوئی بھی آ جائے، فریبی، فریبن، نانا، نانی، وہ پہلے ہی آ گیا، میں اوپر کر دوں، کبوتر، کبوتری، اداکار، اداکارہ، گوالا، گوالن، بندر، بندریا، ماموں، ممانی، بھنگی، یہ کئی بار آیا ہوا ہے، بھنگن، محتر، محترانی، یہ بھی کئی بار آیا ہوا ہے، ناگ، ناگن، نائی، نائن، نندوئی، نند، نوکری، نوکر، نوکرانی، بکرا، بکری، رنڈوا، رانڈ۔ اچھا اب دیکھیں یہ بھی کئی بار آیا ہوا ہے لیکن مختلف طریقے سے۔ رنڈوا کس کو بولتے ہیں بھلا؟ جس کی بیوی فوت ہو، تو بیوہ کس کو بولتے ہیں؟ جس کا شوہر فوت ہو، تو رنڈوا کا بیوہ بھی ہے اور رانڈ بھی ہے، یہ یاد رکھیے۔ دونوں میں سے ایم سی کیوز آنے ہیں نا، تو جو آپ کے سامنے آئے اسی کو ٹک کر دیں، یعنی رنڈوا کا بیوہ بھی ہو سکتا ہے اور رانڈ بھی ہو سکتا ہے۔ بندہ، بندی، ساتھی، ساتھن، بلہ، سوری سوری، بلا، بلی، شیر، شیرنی، تایا، تائی، فرنگی، فرنگن، یہ پہلے بھی کیا ہے، یہ لیجیے ختم۔ تھانے دار، تھانے دارنی، کتا، کتیا، چچا، چچی، ہاں، گرہست، گرہستن، چودھری، چودھرانی، مور، مورنی، خالو، خالہ، ملک، ملکہ، دیہاتی، دیہاتن، دلہا، دلہن۔ بیٹا یہ سارے یہ ہو گئے ہیں، ایک بار اور سن لینا ویڈیو، ان میں سے ایم سی کیو کے طور پہ آئیں گے اس طرح، جیسے یہ ایم سی کیوز بنا ہوگا، جیسے اب ہم کر کے آئے فرنگی کی درست مونس کیا ہے؟ فرنگن، یہ پڑا ہوا ہے۔ اسی طرح چمار کی کیا ہے؟ چمارن، چمار، اسی طرح گھسیارا کی کیا ہے؟ گھسیارن، یہ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور گوجری کا کیا ہے؟ گوجر، یہ گوجر پڑا ہوا ہے۔ ملانی، ملانی کس کا ہے؟ اچھا یہ ہاں دیکھیں اب یہ اے اور بی دونوں ہی ہیں، ملا اور مولوی دونوں کو ملانی بولتے ہیں۔ پھوپا، پھوپھی، یہ وہی چیزیں اوپر والی میں جسٹ آپ کو دکھا رہا ہوں کہ اس طرح بورڈ کے پیپر میں آپ کا آئے گا، ٹھیک ہے۔ یہ نا اس میں گھسیاری اور گھسیارن، یہ نہیں ہے، گھسیارن اور گھسیاری یہ نہیں ہے، اس کا میں نے اوپر یہ لکھا ہوا ہے گھسیاری، بیٹا دیکھ لیجیے گا آپ اپنی اردو کی بی کے میں بھی چیک کر لیجیے گا، سوری فار دیٹ، یہ گھسیارن اس کا آنسر ہے صحیح، ٹھیک ہے، باقی تو نہیں میں نے کہیں غلطی کی۔ تو یہ لیکن یہ کہ یہ سارے بورڈ کے ہیں، یہ آپ نے کرنے ہیں، پھر بھی آپ میچ کر لیجیے گا، اسی میں سے آئیں گے بیٹا، ٹھیک ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔